अस्सलामुअलैकुम, मैं हुमारी अली। आप देख रहे हैं मेरा चैनल। इंतहाई दुखी खबर, जहां पर तलाई इमाम बारगाह में खुदकुश धमाका, 31 से ज़्यादा लोगों के शहीद होने की इत्तला। मुतादिद लोग ज़ख्मी हैं, जो ज़ख्मी हैं उनमें भी लोगों की क्रिटिकल जो है वो हालत बताई जाती है। शहादतों की तादाद में हर गुजरते लम्हे के साथ इजाफा हो रहा है। दूसरी तरफ हुकूमत की बेहिसी पे बात करेंगे और गोदी मीडिया ने जो यकीन करें कि बेहिसी दिखाई है, उसकी तो कोई मिसाल नहीं मिलती। यानी कि एक जगह पर बसंत का त्यौहार जोशो खरोश के साथ मनाया जा रहा है, एक सूबे में जो है बलूचिस्तान का आप देख लें क्या बुरा हाल है, और इस वक्त इस्लामाबाद में जो खौफनाक सिचुएशन चल रही है। लोग कहते हैं जो ऐनी शाहिदीन है कि धमाका नहीं क़यामत है। हमने क़यामत देखी है जब जो है एक खौफनाक सिचुएशन पाकिस्तान में दहशतगर्दी की आई हुई है, तो जो वहाँ पर ऐनी शाहिदीन थे वो चीख रहे थे, चिल्ला रहे थे, रो रहे थे कि सिक्योरिटी क्यों फरहम नहीं की गई है। वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो आपको झंझोड़ के रख दें कि हम यहाँ पर जो है फुटेजेस ना खुद देख सकते हैं, ना आपको दिखा सकते हैं। इंसानी अज़ा जगह जगह बिखरे हुए हैं, और ये कोई आम धमाका नहीं है, ये इंतहाई खौफनाक धमाका है। लोग कहते हैं कि इसमें बहुत सारी शहादतें होंगी, क्योंकि जो ऐनी शाहिदीन हैं उनकी हालत बहुत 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 ज़्यादा क्रिटिकल है। ये पिंडी इस्लामाबाद की तीसरी बड़ी इमाम बारगाह है, और बड़ी तादाद में नमाजी जुमे की नमाज़ पढ़ने के लिए वहाँ पर मौजूद थे। तो खुदकुश हमला आवर कुछ लोगों ऐनी शाहिदीन के मुताबिक 2 थे, कुछ के मुताबिक 3 थे, और उन्होंने कहा कि वो आए, उन्होंने ख़ुद को खौफनाक धमाके से उड़ा दिया। अब जो सिक्योरिटी की हवाले से बात की जा रही है, जो ऐनी शाहिदीन वहाँ पर उनके मुताबिक 2 प्राइवेट सिक्योरिटी गार्ड्स वहाँ पर मौजूद थे, और जो सिक्योरिटी पे मामूर होते हैं वो कहते हैं कि जी शायद चाय पीने गए हुए थे। वहाँ पे लोगों ने कहा कि वो नहीं थे, लेकिन प्राइवेट सिक्योरिटी के ये 2 एहलकार थे, एक शहीद हो गए, एक बड़ी क्रिटिकल हालत में है। IG इस्लामाबाद के जो फर्स्ट कज़न के शहीद होने की भी इत्तला है। वो अपने वालिद के साथ वहाँ पर नमाज़ पढ़ने गए हुए थे, उनके वालिद इस वक्त नहीं मिल रहे हैं। लोग बड़े शदीद गुस्से में हैं। अब होता क्या है, इस्लामाबाद का इलाका तरलाई कला, यहाँ पर होने वाला धमाका, इसके नतीजे में अभी तक 31 से ज़ायद अफराद के शहीद होने की इत्तलात हैं, और जो मुतादिद अफराद इस वक्त तकरीबन 170 के करीब, 170 के करीब अफराद ज़ख्मी हैं, जिसमें काफ़ी क्रिटिकल हैं। इसलिए हर लम्हे जो है वो शुहदा की तादाद बढ़ना शुरू हो चुकी है। इमाम बारगाह के बाहर जो शहरी हैं अपने प्यारों की शनाख्त के मुंतज़िर हैं, क्योंकि उन्हें ताहाल नहीं मालूम हो सका कि वो ज़ख्मियों में शामिल हैं, उनकी डेथ हो चुकी है, कुछ भी नहीं पता। जो तर्जुमान है उन्होंने कहा अब तक मुख्तलिफ़ अस्पतालों में 31 अफराद को हमने मुर्दा हालत में लाया गया है। तरलाई कलां का ही रिहायशी 26 साला रिफ़त हुसैन जो है वो फ़र्जी नाम उन्होंने बताया है, अपने वालिद को तलाश करने के लिए वहाँ पर इमाम बारगाह के बाहर मौजूद थे। उन्होंने जो है मुख्तलिफ़ चैनल से बात की और बताया कि उनके वालिद साहब की मोटरसाइकिल तो यहाँ पे खड़ी हुई है, लेकिन उन्हें मालूम नहीं कि उनके वालिद साहब कहाँ हैं। वो अपने वालिद की शनाख्त के लिए पहले यहाँ और फिर हस्पताल जा रहे हैं। जो तरलाई कलां में वाक़ई इमाम बारगाह है, खतीजतुल कुबरा यहाँ की मरकज़ी इमाम बारगाह है। इस्लामाबाद रावलपिंडी की तीसरी बड़ी इमाम बारगाह तस्वुर की जाती है, जहाँ ना सिर्फ मकामी बल्कि दूर दराज इलाकों से भी नमाजी बड़ी तादाद में नमाज़ पढ़ने आते हैं, और बड़ी तादाद में आज भी नमाज जुमा के लिए वहाँ पर मौजूद थे। इमाम बारगाह के अंदर दाखिले के लिए 2 मकामात पर इमाम बारगाह की मकामी सिक्योरिटी तैनात जो है होती है, लेकिन वहाँ पर मुबैना तौर पे पुलिस का कोई एहलकार मौजूद नहीं था आज। वाक़ई के जो ऐनी शाहिदीन हैं वो तो चीख रहे हैं, चिल्ला रहे हैं, रो रहे हैं। वो कहते हैं हमारे लिए तो क़यामत है, हम पे तो क़यामत गुजर गई, आपको हम कैसे बताएं कि हमने तो क़यामत देखी है। वो कहते हैं कि जी हमला आवर ने सिक्योरिटी पे मामूर इमाम बारगाह की जो प्राइवेट सिक्योरिटी थी वहाँ पर उन पर फायरिंग की है। फिर जब वो आगे बढ़े हैं, एक को उन्होंने शहीद कर दिया है, दूसरा बेचारा बड़ा ज़ख्मी है, सिर्फ 2 ही थे प्राइवेट सिक्योरिटी गार्ड्स। आगे जब वो गए हैं तो बताया जाता है जो ऐनी शाहिदीन है कि 2 लोगों ने उनको पकड़ने की कोशिश की है, 2 लोगों ने उनको पकड़ा हुआ था कि वो आगे ना जा सके, उसमें से एक ने जो है ख़ुद को धमाके से उड़ा दिया। कुछ ऐनी शाहिदीन के मुताबिक 3 थे, कुछ के मुताबिक 2 थे, एक जो है फ़रार होने में कामयाब हो गया या कहीं पकड़ा गया, अभी कुछ भी नहीं पता। दूसरा पॉइंट इन्होंने क्रॉस किया तीसरे पॉइंट पर, जहाँ पर जुमे की नमाज की पिछली सफ़ों के करीब थे, खुद को धमाके से उड़ाया। उस वक्त जी इमाम बारगाह की तरफ अच्छा अभी की बात करें, इमाम बारगाह की तरफ सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात कर दिए, तो लोग चीख रहे हैं, वहाँ पे चिल्ला रहे हैं अब हमने सिक्योरिटी का क्या करना है, जब आपको पता है कि बलूचिस्तान का हालात बड़े बुरे हैं। इस वक्त पाकिस्तान में दहशतगर्दी जो है वो शुरू हो चुकी है। तो आप अब जो आके स्नाइपर्स खड़े हो गए हैं छतों पर जाके, अब सिक्योरिटी जो है उन्होंने इलाके को घेरे में ले लिया, छतों पर जाके खड़ी हो गई है। तो लोग वहाँ पर चीख रहे हैं कि अब इसका क्या फ़ायदा, पहले आपको सिक्योरिटी देनी चाहिए थी, आप कहाँ पर थे। मौके पर IG इस्लामाबाद भी वहाँ पे पहुँचे हैं।
امام بارگاہ کے اطراف اس وقت مقامی افراد بڑی تعداد میں جمع ہیں، جس کی وجہ سے ریسکیو کارروائیاں وہ کہتے ہیں جی جو ہے مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. یہ کہانی سنائی ہے، لیکن کہانی تو کچھ اور ہے. لوگ اس وقت اتنے غصے میں ہیں، وہ کہتے ہیں کہ آپ نے لاہور میں 3,000 سے زیادہ لوگ جو ہیں پولیس والے بسنت کے لیے بھیج دیے، لیکن جہاں پہ دہشت گردی جو ہے پنپ رہی تھی، دہشت گردی جہاں پر ہو رہی تھی، اگر پورے پاکستان کی بات کریں، وہ میرے خیال میں بلوچستان سے ریلیٹ کر رہے تھے جو شاہدین ہیں، وہ کہتے ہیں کہ جی یہاں پر تو کسی جگہ پر آپ نے سیکیورٹی دی نہیں ہے، آپ نے ایک مخصوص جماعت کے لیے بھیج دیا کہ اگر کوئی عمران خان کی تصویر لگائے تو آپ جو ہے وہاں سے لوگوں کو پکڑیں، لٹر پریڈ ہو اور آپ ان کو جو ہے گرفتار کریں. تو آپ نے بڑی تعداد میں 3,000 کے قریب جو ہے وہ پولیس والے اسلام آباد سے بھیج دیے ہیں لاہور. اب آپ کو تو سے یہ بھی بتاتی چلوں کہ آذربائیجان کے صدر آئے تھے، روٹ لگا ہوا تھا، تو وہ عینی شاہدین بتاتے ہیں کہ جب یہ دھماکہ ہوا تو 1 گھنٹہ ہو گیا تھا ان کو گئے ہوئے، پھر بھی روٹ انہوں نے لگا کے رکھا، تو بڑی تعداد میں عوام کو بڑا ریسکیو کرنے میں مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا تھا، کیونکہ ارد گرد ہاسپٹل تھے، تو بہت لمبا روٹ جو ہے وہ کراس کر کے لوگوں کو وہاں پہ آنا پڑ رہا تھا. تو بڑی یہاں پہ سچویشن جو ہے وہ خوفناک ہوئی ہوئی ہے. امام بارگاہ سے کچھ میٹر کے فاصلے میں واقع جو ہے جو لترار روڈ ہے، اس کی مرکزی مارکیٹ میں بیٹھے ہوئے تاجروں نے بھی دھماکے کی شدید خوفناک آواز سنی. انہوں نے بتایا کہ اگرچہ امام بارگاہ کئی میٹر دور ہے، لیکن ہمیں ایسا محسوس ہوا کہ ہماری ہی دکان کے باہر کوئی خدا نخواستہ دھماکہ ہو گیا. یہاں کے مقامی افراد نے بتایا کہ اسلام آباد پولیس کا کوئی اہلکار آج امام بارگاہ کے باہر تعینات نہیں تھا. انہوں نے اردو نیوز سے بات کی اور بتایا کہ صرف امام بارگاہ کی مقامی سیکیورٹی وہاں پہ موجود تھی. انہوں نے چیخنا چلانا شروع کر دیا کہ پولیس والے کیوں نہیں تھے. تو پھر وہاں پہ لوگوں نے کہا کہ جی پولیس والوں کو تو بسنت کا تہوار منانے کے لیے اسلام آباد سے لاہور بھیج دیا ہے کہ کوئی جو ہے تصویر لگی ہوئی گڈی اڑائے تو اس کو پکڑ لیں. اب اس پر میں کیا کہوں. اب تک جو ہے اسلام آباد کے علاقے جو ترلائی کے امام بارگاہ میں 31 افراد جو ہے وہ جان کی بازی ہار چکے ہیں، شہید ہوئے ہیں، 170 کے قریب زخمی ہیں. اور اب آپ یہ دیکھیں کہ انہوں نے بتایا کہ صورتحال بڑی خوفناک ہے اس وقت. انہوں نے کہا جب فائر ہوا تو میں گھر سے بھاگا. جو امام بارگاہ سے متصل گھر ہے ان کے رہائشی خود کو امام بارگاہ کا جو ہے وہ منتظم بتاتے ہیں. سید اشفاق ان کا نام ہے. انہوں نے بی بی سی سے بات کی ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ جی جیسے ہی فائر ہوا تو میں گھر سے بھاگا، مجھے اندازہ ہو گیا کہ امام بارگاہ میں کچھ ہوا ہے. امام بارگاہ کے باہر موجود گارڈ نے بتایا کہ 3 حملہ آور تھے، گارڈ بھی زخمی ہے، ایک کی جو ہے ہلاکت ہو چکی ہے. سید اشفاق جو ہیں ان کا نام ہے. انہوں نے کہا کہ دھماکے کے بعد ہر طرف زخمی موجود تھے، کسی کا بازو نہیں تھا، کسی کی ٹانگ نہیں تھی. ہم نے شدید زخمیوں کو اپنی گاڑیوں میں ہسپتال منتقل کیا. ایمبولینسز 1 گھنٹے بعد آئی ہیں. انتظامیہ جو اسلام آباد ہے اس نے تصدیق کی ہے کہ ترلائی کی امام بارگاہ میں یہ ہوا ہے. انہوں نے اپنی نئی کہانی سنائی ہے. خیر اس پہ کیا کہیں. تو ابھی اسلام آباد میں ایمرجنسی نافذ کر دی گئی ہے. تو وزیر دفاع کہتے ہیں جی اسلام آباد میں دھماکہ بھارت اور طالبان کا گٹھ جوڑ ہے. تو لوگ یہ پوچھ رہے ہیں کہ بھائی اگر آپ کو پتہ ہے کہ افغانستان اور بھارت گٹھ جوڑ کر رہا ہے، آپ کے مطابق جو ہے وہ ہر جگہ پہ کر رہا ہے، بلوچستان میں بھی کر رہا ہے، تو پھر یہاں پر جو بڑی تعداد کی پولیس یہاں پر تھی ان کو لاہور بھیجنے کی کیا ضرورت تھی. تو اتنے معاملات خراب ہوئے ہیں. تو پھر لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی لاہور میں بسنت کیوں منائی جا رہی ہے؟ وہ تو مارچ کے اینڈ میں بنائی جاتی تھی ہمیشہ، یہ صرف 8 فروری کے لیے جو ہے وہ منائی جا رہی ہے. تو اب آپ لوگوں کو روک نہیں سکتے. لوگ اس وقت بہت جو ہے تکلیف میں ہیں. اور میڈیا کی تو خیر ہر دھرمی کا لیول آپ کیا کہیں، دھماکہ نہیں قیامت تھی. اور میڈیا نے جو ہے ان کو بتایا گیا، ایک پراپر کیمپین چل رہی ہے کہ جی آپ نے دکھانا ہے ایوری تھنگ از گڈ اور سب کچھ بہت اچھا چل رہا ہے، لاہور میں بسنت چل رہی ہے اور معاملات بڑے اچھے. تو وہ وہی بسنت ہی دکھائی جا رہی تھی، یہ کور بھی نہیں کیا جا رہا تھا. اپنی قیمتی رائے ضرور دیجیے گا اس حوالے سے. سی یو ان دا نیکسٹ ویڈیو.